मसीह की सलामती, प्यार और इत्मीनान आप सबके साथ हो। मैं हूं आपकी होस्ट सोनिया एंड्रयूज और आप देख रहे हैं प्रोग्राम खवातीन बाइबल होशाना टीवी के संग। मेरे अजीजों, इस प्रोग्राम में हम आपको मिलवाते हैं ऐसी खवातीन से जो कर रही हैं अपने पैशन और प्रोफेशन से मसीह यीशु की ज़िंदगी का प्रचार। आज भी हमारे साथ ऐसी ही प्यारी प्यारी मेहमान मौजूद है। तो आइए अजीजों, अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। आज हम क्रिसमस का दूसरा दिन मना रहे हैं। आज क्रिसमस के मौके पर बहुत से ऐसे उन्वान हैं जो हमारे जहन में रोनुमा होते हैं, जो हमारे जहन में आते हैं, जो सवाल हमें परेशान कर देते हैं। मेरे अजीज़ों, हम क्रिसमस मनाते हैं खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश के तौर पर, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया में एक बड़े मकसद के लिए आए थे। खुदावंद खुदा ने हमें गुनाहों से निजात देने के लिए इस दुनिया में एक बच्चे की मानद पैदाइश की और अपने इस मिशन को पूरा किया। मेरे अजीज़ों, हम खुदावंद की सिर्फ पैदाइश को मनाते हैं, लेकिन उस अजीम मकसद को कि वो हमें गुनाहों से निजात देने के लिए आए हैं, उसकी अजीम बख्शिश को हम भूल जाते हैं। हम भूल जाते हैं कि खुदावंद खुदा ने हमारे लिए कितना कुछ बर्दाश्त किया। मेरे अजीज़ों, उस हकीकी बादशाह के बारे में आज हम सीखेंगे। तो आइए अपने आज की मेहमानों को अपने स्टूडियोज़ में वेलकम करते हैं। हमारे साथ मौजूद है सिस्टर मैविश। वेलकम टू आवर स्टूडियोज़। थैंक यू सो मच। सिस्टर मैविश का ताल्लुक शेखपुरा से है और वो बतौर पास्टर अपने चर्च में खिदमत कर रही हैं। हमारी अगली मेहमान हैं सिस्टर साइमा। वेलकम टू आवर स्टूडियो सिस्टर जी। थैंक यू। सिस्टर जी का ताल्लुक यूहन्नाबाद लाहौर से है और आज वो क्रिसमस के इस मौका पर हमारे साथ मौजूद है। मेरी अगली मेहमान हैं सिस्टर शबनम अय्यूब। वेलकम टू आवर स्टूडियो सिस्टर जी। थैंक यू सिस्टर जी। सिस्टर जी का भी ताल्लुक यूहन्नाबाद लाहौर से है और आज इस खुशी के मौके पर वो हमारे साथ है। मेरी अगली मेहमान है सिस्टर अरूज। सिस्टर अरूज, वेलकम टू आवर स्टूडियोज। थैंक यू सो मच। सिस्टर अरूज का ताल्लुक लाहौर से है, वो बहार कॉलोनी से हैं और आज क्रिसमस के इस मौका पर वो हम सब के साथ अपने इस पैगाम को शेयर करेंगे। तो मेरे अजीज़ों, आइए बाकायदा तौर पर अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और मैं चाहूँगी कि सिस्टर मैविश हमारी दुआ में रहनुमाई करें। आइए हम अपने सरों को झुकाएंगे और अपने खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। वो जो नहायत अजीम खुदा है और हमारी ज़िंदगी में ऐसे मौके बख्शता है कि हम उसके कदमों में झुककर उसके नाम को मुबारक कहने वाले बन सकें। मेहरबान जिंदा आसमानी बाप, तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। तू जो था, जो है, आने वाला है और एक एक के काम के मुआफिक देने को अजर तेरे पास है। ऐ बाप, आपने ये मौका बख्शा कि आज हम तमाम बहनें मिलकर ऐ खुदावंद तेरे पाक कलाम को ऐ खुदा एक दूसरे के वसीला से सीखें और बिलखसूस खुदा मैं होशाना की सारी टीम के लिए और खुदावंद प्यारी बहन सिस्टर सोनिया के लिए खुदा दुआ गो हूँ कि तू खुदा इनको और ज्यादा ब्लेस करना, ताकि खुदावंद ये इसी तरह खुदावंद इस चैनल के जरिया खुदावंद पाक खुदा बहुत सारी जिंदगियों के लिए बाइस से बरकत ठहरें। खुदा आज का ये प्रोग्राम खुदावंद पाक खुदा तेरी मर्जी के मुताबिक हो और जो भी कलाम शेर हो खुदा उसके वसीला से सुनने वाली जिंदगियों को बड़ी बरकत देना, मसीह के नाम से आमीन। तो मेरे अजीज़ों, आइए देखते हैं कि हमारे आज के उन्वान के बारे में बाइबल मुकद्दस हमें क्या बताती है। तो आप सब मिलकर मेरे साथ बाइबल मुकद्दस खोलिए। हम देखेंगे यसाया की किताब और उसके 9 बाब की 6 आयत को हम देखेंगे। बाइबल मुकद्दस में यूं मरकूम है, इसलिए हमारे लिए एक लड़का तौलद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया और सल्तनत उसके कंधे पर होगी और उसका नाम अजीब, मुशीर, खुदाए कादिर, अब्दियत का बाप, सलामती का शहजादा होगा। पाकलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइज़ बरकत हो। तो मेरे अजीज़ों, हमने अभी देखा कि खुदावंद खुदा की पैदाइश से पहले ही खुदावंद खुदा की पैदाइश की बिशारत दे दी गई थी। बहुत से लोगों ने, बहुत से अंबिया ने उसकी आने की पेशन गोई की थी। मेरे अजीज़ों, खुदावंद खुदा क्रिसमस के इस मौके पर हमारे लिए आते हैं, हम उनकी पैदाइश की खुशी को मनाते हैं। लेकिन ये वो पैदाइश है जिसके बारे में बहुत अरसा पहले लोगों ने, अंबिया कराम ने, रसूलों ने और बहुत से लोगों ने गवाहियाँ दी थी, पेशन गोइयाँ की थी कि ऐसा होगा और ऐसा हुआ, क्योंकि खुदावंद खुदा के कॉल के मुताबिक उसके अल्फाज जो होते हैं वो हो जाते हैं, क्योंकि वो अल्फ़ा और ओमेगा है। मेरे अजीज़ों, जैसा खुदा ने कहा था वैसा हो गया हमारे लिए और वो हकीकी बादशाह हमारे दरमियान अब मौजूद है। तो आइए उस हकीकी बादशाह के बारे में हम सीखते हैं
جو ہمارے لیے نجات لے کر اس دنیا میں آیا. تو میں دعوت دوں گی سسٹر مہوش کو کہ وہ ہمیں حقیقی بادشاہت اور حقیقی بادشاہ کے بارے میں بتائیں. جی تھینک یو سو مچ سسٹر جی. آج ہم غور کریں گے کہ آخر ہمارا حقیقی بادشاہ جو ہے وہ کون ہے. جس طرح کہ اس ورس کو ابھی آپ نے ریڈ کیا، یہاں پہ خدا کا بندہ یسایہ نبی جو ہے وہ لکھتا ہے کہ اس لیے ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا. تولد کا مطلب ہے یعنی کہ پیدا ہونا، پیدائش، جنم. یعنی کہ یہ وہ لڑکا ہے جو کوئی مطلب کہ عام نہیں بلکہ بہت خاص ہے. اور اس کے لیے یہ بھی لفظ استعمال ہوا کہ سلطنت اس کے کاندھے پر ہوگی اور اس کا نام عجیب مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ اور سلامتی کا شہزادہ ہوگا. خدا باپ نے جب اس بیٹے کو یعنی کہ یسوع المسیح کو اس جہان میں بھیجا تو اس نے اس کے ساتھ ساتھ اس پہ کچھ رسپانسبلٹیز بھی یعنی کہ اس پہ عائد کی. اب یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ لکھا ہوا ہے کہ سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی. حقیقی بادشاہ یعنی کہ اگر ہم دیکھیں کہ نارملی طور پر جب کسی کا چناؤ کیا جاتا ہے، جب کسی بادشاہ کو مخصوص کیا جاتا ہے، اگر ہم سلیمان بادشاہ کو ہی دیکھ لیں تو جب اس کا بھی چناؤ ہوا تھا تو وہاں پہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اس کو بولا گیا تھا کہ یہ اتنا دانش مند ہوگا، یعنی کہ یہ خدا کے فضل سے جو ہے وہ انصاف کرے گا. اور اس نے وہاں پہ ان دو ماؤں کا بھی انصاف کیا، یعنی کہ ایک اس کو اتھارٹی دے دی گئی. اسی طرح جب یسوع المسیح بھی اس دنیا میں آئے تو خدا باپ نے اس جہان میں جب اس کو بھیجا تو یہاں پہ لکھا ہے کہ سلطنت اس کے کاندھے پر ہوگی، یعنی کہ اس کو ایک اتھارٹی دے دی گئی، ایک اختیار دے دیا گیا. سب سے بڑھ کر اس کو جو اختیار دیا گیا وہ یہی دیا گیا کہ وہ اس پوری دنیا پہ جو ہے اس کی دنیا کی خواہشات پہ وہ غالب آیا اور اس کو وہ اختیار بخشا گیا، وہ نام بخشا گیا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے. موسٹلی ہم دیکھیں کہ اگر بہت سارے ایسے بادشاہ وہ خدا کے ساتھ چلتے بھی تھے لیکن کہیں نہ کہیں آ کے ابلیس نے ان کے دل پہ، ان کی سوچوں پہ قبضہ کیا اور وہ جو تھے وہ اس کی یعنی کہ اس کی لپیٹ میں آ گئے، یعنی کہ وہ گناہ کر لیتے تھے. لیکن یہ حقیقی بادشاہ، حقیقی کا مطلب بتانا یہ چاہوں گی یعنی کہ واقعی میں اس نے وہ کام کیا جو کسی سے بھی نہیں ہو سکا. ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ تو وہ اس نے بڑی عاجزی، بڑی انکساری سے زندگی بسر کی. تو اس کو حقیقی بادشاہ کا لقب کیسے ملتا ہے کہ اگر کوئی اس کو برا بھلا بھی کہتا تو اس نے یہ نہ کبھی سوچا کہ میں تو اس خدا کا بیٹا ہوں، میرے پاس یہ اتھارٹی. اس نے اپنے اختیار کا، اپنی سلطنت کا غلط استعمال نہیں کیا بلکہ وہ ہمیشہ رحم دلی سے چلتا، ہمیشہ محبت سے چلتا، امن سے چلتا، کیونکہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ وہ خدائے قادر، ابدیت کا باپ اور سلامتی کا شہزادہ ہے. جب وہ اس دنیا میں آیا تو اس کے اندر اس قدر جو تھا امن تھا، سلامتی تھی کہ جو کوئی بھی اس کو اپناتا ہے، یقیناً جب اس کے مزاج کو اپناتا ہے تو ہم بھی پھر یہ کہتے ہیں کہ یہ انسان جو ہے یہ مسیح میں بہت اچھا ہے، یہ رحم دل ہے، کیونکہ یہ اس کے مزاج کے اندر جو تھی یہ کوالٹیز پائی جاتی تھی. یہاں پہ سسٹر جی ہم دیکھتے ہیں لکھا ہے کہ اس کا نام عجیب مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ اور سلامتی کا شہزادہ ہوگا. یعنی کہ یہ تمام کوالٹیز صرف اور صرف یسوع المسیح کے نام کے ساتھ ہی اٹیچ ہیں. اور یہاں پہ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اس کے لیے یہ بھی لفظ یوز ہوا کہ وہ عجیب مشیر ہے. عجیب یعنی کہ کچھ ہٹ کے، کچھ ڈفرنٹ، ایک الگ سے ایسا صلاحکار، ایک الگ سے ایسا مشیر کہ مطلب کہ اور تو لوگ شاید کسی کا جو ہے وہ کسی کی طرفداری کر کے اس کو غلط سپورٹ بھی کر سکتے ہیں، لیکن واحد یسوع المسیح ہے کہ اگر ہم گناہ کے اندر بھی ہیں تو پھر وہ گناہ میں بھی ہمیں سپورٹ نہیں کر سکتا، بلکہ ایک ایسا مشیر ہے کہ ایسا صلاحکار ہے، مشورہ دینے والا ہے کہ وہ ہمیں ایک اچھی راہ کی طرف لے جاتا ہے. کیونکہ کلام اقدس میں لکھا ہوا ہے کہ صرف اور صرف یسوع المسیح نے کہا کہ راہ، حق اور زندگی میں ہوں. یہ اس کے اندر کوالٹی پائی جاتی ہے کہ جب ہم اس پر ایمان لاتے ہیں تو پھر ہم ہلاک نہیں ہوتے بلکہ ہمیشہ کی زندگی پاتے ہیں. وہی ابدی بادشاہ ہے. اور مکاشفہ کے اندر بھی لکھا ہوا ہے کہ اس کی ران اور اس کی پوشاک پہ لکھا ہے کہ وہ بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خدا ہے. کسی کی پوشاک پہ، کسی کی ران پہ نہیں لکھا ہوا، کسی کے بارے میں یہ نہیں لکھا ہوا
کہ وہ سلامتی کا شہزادہ ہے، وہ اچھا صلاحکار ہے، وہ عجیب مشیر ہے، صرف اور صرف یہ میرے اور آپ کے یسوع کے اندر یہ کوالٹیز تھی۔ اگر کسی کا چناؤ کیا جاتا ہے تو اس کے اندر اس کی کوالٹی کو دیکھ کے اس کا چناؤ ہوتا ہے۔ جب خدا باپ نے اپنے بیٹے کو اس زمین پر بھیجا تو اس نے کیوں اس کو کہا کہ یہ ابدی بادشاہ ہوگا، کیوں اس نے کہا کہ یہ حقیقی بادشاہ ہوگا؟ کیونکہ اس کو پتا تھا کہ اس کا بیٹا جو ہے وہ ابلیس کے کسی بھی ایسے پھندے میں، کسی بھی ایسی سوچ میں نہیں آئے گا، بلکہ وہ ابلیس پر غالب آئے گا۔ میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ اگر خدا باپ نے یسوع المسیح کو یہ اختیار دیا ہے اور آج وہ آسمان پر اپنے باپ کی داہنی طرف بیٹھا ہے تو سیم اتھارٹی اس نے ہمیں بھی دی ہے، اور وہ کہتا ہے کہ جو کوئی خدا پر یعنی کہ یسوع المسیح پر ایمان لائے گا اور اس دنیا اور دنیا کی تمام خواہشوں پہ غالب آئے گا تو اس کو بھی یہ اتھارٹی دی جائے گی کہ وہ بھی اپنے باپ کے ساتھ جو ہے وہ اس کے تخت پہ بیٹھے گا اور بہت ساری قوموں کا انصاف کرے گا۔ بتانا یہ چاہتی کہ اگر ہم اس حقیقی بادشاہ کو فالو کریں گے، اس کرسمس کے موقع پہ جو ہے اس کو قبول کریں گے، تو جس طرح یسوع المسیح نے اس دنیا میں جو ہے ایک عزت کو پایا، اور نہ صرف اس دنیا میں بلکہ وہ آسمان پہ بھی جو ہے وہ اپنے باپ کے ساتھ جو ہے وہ تخت پر بیٹھا ہے، اسی طرح خدا باپ ہمیں بھی یہ اختیار بخشتا ہے کہ ہم یسوع مسیح کے وسیلہ سے جو ہے وہ نجات کو پا کے اپنے باپ کے پاس جا سکے۔ اسی کے ساتھ میں ایک ورس کو جو ہے وہ کوڈ کرنا چاہتی ہوں۔ ہم دیکھیں گے فلیپیوں اس کا 2 باب اور اس کی 9 آیت کہ واقعی میں خدا باپ نے اپنے بیٹے یسوع المسیح کو جو حقیقی بادشاہ ہے کیسا نام بخشا ہے۔ یہاں پہ لکھا ہوا ہے، اسی واسطے خدا نے بھی اسے بہت سربلند کیا اور اسے وہ نام بخشا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے۔ کس نے بخشا ہے؟ خدا باپ نے وہ نام بخشا ہے، نہ کسی دنیاوی بادشاہ نے، نہ کسی ایسے انسان نے جو اس دنیا میں بہت زیادہ عزت رکھتا ہو، اس نے خدا کو اپنے بیٹے یعنی کہ یسوع المسیح کو یہ اتھارٹی نہیں بخشی، بلکہ یہ صرف اور صرف خدا نے بخشی ہے۔ اس کا مطلب کہ واقعی میں یسوع المسیح حقیقی بادشاہ ہے۔ خدا آج کے پاک کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو برکت دے۔ تھینک یو سسٹر مہوش، بڑی خوبصورتی سے آپ نے آج کے عنوان کو بیان کیا۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ میرے عزیزو، ابھی ہم نے سیکھا کہ کس طرح خداوند خدا ہمارا حقیقی بادشاہ ہے۔ ہمارا یہ حقیقی بادشاہ ہمارے لیے بہت سارے تحفے بھی اپنے ساتھ لے کر آیا تھا۔ اس نے ہمیں نجات کا تحفہ دیا، اس نے ہمیں حقیقی زندگی کا تحفہ دیا، وہ ابدی زندگی جسے پانے کا ہر ایک خواہش مند انسان خداوند کو ڈھونڈتا ہے۔ میرے عزیزو، حقیقی زندگی، ابدی زندگی، ہمیشہ کی زندگی صرف خداوند یسوع مسیح کے پاس ہی ہے، اور یہی ہمارا اگلا عنوان بھی ہے۔ ہم حقیقی زندگی کے بارے میں سیکھیں گے، تو میں دعوت دوں گی سسٹر سائمہ کو کہ وہ ہمیں حقیقی زندگی کے بارے میں بتائیں۔ تھینک یو سسٹر، میں خدا کی بڑی شکر گزار ہوں کہ آج آپ کے پروگرام کے وسیلہ سے مجھے موقع مل رہا ہے کہ میں خدا یسوع مسیح جو ہمیں ہمیشہ کی زندگی، حقیقی زندگی دیتے ہیں، ان کے بارے میں بات کر سکوں۔ میرے ساتھ دیکھیے گا رومیو کا خط ہے، اس کا 6 باب اور اس کی 23ویں آیت۔ کلام مقدس میں یوں لکھا ہے، کیونکہ گناہ کی مزدوری موت ہے، مگر خدا کی بخشش ہمارے خداوند مسیح یسوع میں ہمیشہ کی زندگی ہے۔ خداوند کا کلام پڑھا سنا جانا ہمارے لیے برکت کا باعث ہو، آمین۔ ہم دیکھتے ہیں سسٹر، یہاں پر 2 باتیں ہیں۔ گناہ جو ہے وہ موت کو لے کے آتا ہے، جبکہ خداوند یسوع مسیح جو ہمیں بخشے گئے ہیں وہ ہمیشہ کی زندگی کو ہمارے لیے لے کے آتے ہیں۔ اور اگر ہم رومیو کے خط میں ہی دیکھیں، اس کے 3 باب 23ویں آیت میں لکھا ہے، سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہیں۔ تو گناہ کیا لے کے آیا؟ خدا سے دوری، خدا سے جدائی، اور جلال کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ خدا کی خوبیاں، خدا کی جو خوبیاں ہمارے اندر تھیں ان کو سپریس کر دیا گناہ نے، ہم ویسے ظاہر نہیں کر پاتے۔ لیکن شکر گزاری ہے خدا یسوع مسیح جو ہمیں بخشے گئے، وہ اعلیٰ نام جو ہمیں دیا گیا، اس کے وسیلہ سے ہماری جو باپ سے جدائی ہو چکی تھی گناہ کی وجہ سے، وہ دور ہوئی۔ یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں سسٹر جی کہ لکھا ہے گناہ کی مزدوری موت ہے۔ آدم اور حوا جو تھے وہ فزیکلی ان کی ڈیتھ نہیں ہوئی تھی، لیکن روحانی طور پر خدا سے جدائی ہو چکی تھی، اور وہی جدائی کو دور کرنے کے لیے ہمارے خدا یسوع مسیح آئے۔
हमें मत्ती की इंजील उसका पहला बाब 21वीं आयत में लिखा मिलता है, तो उसका नाम यीशु रखना क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से नजात देगा। हमारे खुदा यीशु मसीह का दुनिया में आने का पहला मकसद यही था कि वो हमें गुनाह जो खुदा से जुदा करता है उससे रिहाई दे। और अगर याकूब का आम खत उसका पहला बाब हम पढ़ें, उसमें हमें लिखा मिलता है, गुनाह ख्वाहिश जो है वो बढ़ जाती है तो वो गुनाह को जन्म देती है, और गुनाह जब बढ़ जाता है तो वो मौत को लेके आता है। तो मेरी अजीज बहन, हम ये सीख रहे हैं कि गुनाह कितना सीरियस है, जिसको सिर्फ हमारे यीशु ने ही उस पर फतह पाई है। हालेलुया। खुदा यीशु मसीह ने कहा था, तुम्हें कौन ऐसा है जो मुझ पर कोई गुनाह साबित कर सके। यूहन्ना की इंजील में खुदा ने ये कहा। तो सच में कोई उंगली उसके ऊपर नहीं उठा सका, क्योंकि हमारा खुदा यीशु पाक है, उसका खून पाक है, और वो जब भी हमारी जिंदगी में आता है तो गुनाह जाता रहता है। हालेलुया। और हम देखते हैं, हम यीशु मसीह गुनाहों से निजात देने के बाद जो मेन उनका काम था कि वो हमें हमेशा की ज़िंदगी दे। हमें वो नाम बख्शा गया जिसके अलावा और किसी से भी हमें निजात नहीं मिल सकती थी। आप मेरे साथ देख सकते हैं, अमाल की किताब है और उसका 4 बाब और उसकी 11वीं आयत, क्योंकि हमने लिखा है कि बख्शिश, खुदावंद हमें बख्शे गए हैं। ये हमने खुदा से मांगा नहीं था, खुदा ने हमारी ज़रूरत को महसूस करके, कि खुदा की विल थी, ये ख्वाहिश थी कि दोबारा से राब्ता हो हम मेरा इंसानों के साथ, तो उन्होंने हमें बख्श दिया। हम खुदा बाप की शुक्रगुजारी करते हैं इस क्रिसमस के मौका पर। 4 बाब उसकी 12 आयत में लिखा है, और किसी दूसरे के वसीला से नजात नहीं, क्योंकि आसमान के तले आदमियों को कोई दूसरा नाम नहीं बख्शा गया जिसके वसीला से हम नजात पा सकें। हालेलुया। हमें यीशु नाम दिया गया है जो सब नामों से आला है, उसके नाम के वसीला से हमें नजात मिली है। और फिर मशहूर आयत जो हम यूहन्ना की इंजील 3 बाब 16वीं आयत पढ़ते हैं, उसमें लिखा है, खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई इस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। तो हमारे खुदा यीशु मसीह ना सिर्फ हमें गुनाहों से रहाई देने आए, बल्कि हमें हमेशा की जिंदगी भी देने आए। और यूहन्ना की इंजील 10वां बाब उसकी 10वीं आयत में लिखा है कि खुदा यीशु मसीह हमें कसरत की जिंदगी देने आए, अब्दी जिंदगी, बहुतात के साथ जिंदगी खुदावंद हमें देने आए। जब हम इस जमीन को छोड़ेंगे और मौत हमें जुदाई लेके आएगी, तो हम अपने बाप के पास जाएंगे और एटर्निटी में, अब्दियत में हम खुदा के साथ हमेशा हमेशा के लिए रहेंगे। हालेलुया। हम देखते हैं, अब हमने ये देखना है कि हमेशा की जिंदगी दर हकीकत है क्या, ये हमें मालूम होना चाहिए। अगर हम यूहन्ना की इंजील इसको वाज़ेह कर देती है, खुदा यीशु मसीह ने हमें ये सिखाया। यूहन्ना की इंजील 17 बाब अगर हम देखें और उसकी 30वीं आयत देखें, तो वहां पे हमें जिक्र मिलता है कि हमेशा की जिंदगी क्या है। यूहन्ना की इंजील 17 बाब उसकी 30वीं आयत, यहाँ पे यूं लिखा है, और हमेशा की जिंदगी ये है कि वो तुझ खुदाए वाहिद और बरहक को और यीशु मसीह को जिसे तूने भेजा है जाने। हालेलुया। हमेशा की जिंदगी अगर हम पाना चाहते हैं तो हमें अपनी जमीनी सफर को खुदा बाप के लिए और खुदा यीशु मसीह को जानने के लिए वक्त निकालना होगा, उसके साथ रफाकत रखना होगी, उसके साथ टाइम स्पेंड करना होगा। तभी हम अपने बाप को, हमारा बाप हमसे क्या चाहता है, और हम अपने खुदा यीशु मसीह को जान सकेंगे कि वो हमारी जिंदगियों से क्या चाहता है। इस क्रिसमस के मौका पर हमारे अंदर ये विल होनी चाहिए, ये ख्वाहिश होनी चाहिए कि मैं अपने बाप की मर्जी को जानूं, और वो हमें सिर्फ और सिर्फ खुदावंद के जिंदा कलाम से मिल सकती है। तो खुदावंद आपको इस कलाम के वसीला से बरकत दे। साइमा, बड़ी खूबसूरती से आपने आज के उन्वान को हमारे लिए बयान किया। खुदावंद आपके साथ हो। गॉड ब्लेस यू। गॉड ब्लेस यू। मेरे अजीजों, हमने अभी सीखा खुदावंद खुदा ने हमें अब्दी ज़िंदगी अता की है। और मेरे अजीजों, अगर हम इस अब्दी ज़िंदगी को पाना चाहते हैं तो हमें अपने दिल को खोलना पड़ेगा, हमें अपने दिल को खाली करना पड़ेगा, सारे गुनाहों से इसे पाक करके, साफ करके खुदावंद यीशु मसीह को अपने दिल में बसाना पड़ेगा। तभी हम अब्दी ज़िंदगी पा सकते हैं। मेरे अजीज़ों, मालूमात का ये सिलसिला इसी तरह चलता रहेगा और हम मज़ीद सीखेंगे, लेकिन अभी वक्त है एक छोटी सी ब्रेक का। तो कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ बने रहें। हम आपसे मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद।